गुजारिश कर रहा हूँ जनाब शरफ नानपारवी साहब से कि नाते पाक से एक और नवाज दें ताकि हम लोगों का ईमान रोशन हो जाए। मौजूद सामीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। नाते पाक की हुक्म हुआ है मैं पेश करूँगा। मैं चाहता हूँ दोस्तों कि थोड़ा सा आप हज़रात उसी दिलजोई के साथ मुलाज़ा फरमाया। मैं 4 मिसरे पेश करता हूँ दुआइया, आप हज़रात समात फरमा लें। हिसाब हश्र में परवरदिगार मत करना, हिसाब हश्र में परवरदिगार मत करना, हिसाब हश्र में परवरदिगार मत करना, मेरा लिबास बशर तार तार मत करना, मेरा लिबास बशर तार तार मत करना। वाह वाह वाह। गुनाहगार है हर सजा कबूल मुझे, वाह। नबी नबी के आगे मगर शर्मसार मत करना, क्या कहने नबी के आगे मगर शर्मसार मत करना। बहुत अच्छे भाई। हिसाब हश्र में दोस्तों जिस वक्त हमारे नामा अमाल आपके सामने खुले हैं, आज उम्मत का क्या हाल है। नाते पाक के चंद शेर आप हज़रात के पहुँचा रहा हूँ, मुलाज़ा फरमा लें फैज़ भाई। इनायत हुजूर। कि जन्नत में जाना है तो ये सामान चाहिए, जन्नत में जाना है तो ये सामान चाहिए, जन्नत में जाना है तो ये सामान चाहिए। थोड़ा सा जुड़ के सुनिए आप हजरात। इनायत जन्नत में जाना है तो ये सामान चाहिए, इश्क़ नबी सहाबा का ईमान चाहिए, इश्क़ नबी बहुत सहाबा का ईमान चाहिए। बख्शिश के वास्ते शहर वाला पे हो निसार। डाइट पे बैठे तमाम शोरे के नाम। बख्शिश के वास्ते शहर वाला पे हो निसार, बख्शिश के वास्ते शहर वाला पे हो निसार। तैबा में मौत आए ये अरमान चाहिए, तैबा में मौत आए ये अरमान चाहिए। और दोस्तों तारीख का शेर आपकी अदालत पेश करना मुलाज़ा। सब कुछ लुटा सके जो मोहम्मद के नाम पर, सब कुछ लुटा सके जो मोहम्मद के नाम पर, सब कुछ लुटा सके जो मोहम्मद के नाम पर, सब कुछ लुटा सके जो मोहम्मद के नाम पर।
صدیق جیسا صاحب ایمان چاہیے صدیق جیسا صاحب ایمان چاہیے جنت میں جانا ہے تو یہ سامان چاہیے دوستو اسی سلسلے کا دوسرا شعر پڑھتے رہیے شرف بھائی پڑھتے رہیے واہ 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 جنت میں جانا ہے تو یہ سامان چاہیے سر پھر اٹھا رہا ہے ستم حق کے سامنے واہ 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 سنے گا دوستو واہ واہ سر پھر اٹھا رہا ہے ستم حق کے سامنے سر پھر اٹھا رہا ہے ستم حق کے سامنے دنیا کو پھر عمر سا مسلمان چاہیے کیا کہنے شرف صاحب دنیا کو پھر عمر سا مسلمان چاہیے اسی قبیل کا تیسرا شعر ملاحظہ فرما لیں عنایت حضور دنیا کو پھر عمر سا مسلمان چاہیے مقبول حق تو ہوگی تیری غربا پروری غیبی صاحب خاتو جی مقبول حق پہ ہوگی تیری غربا مقبول حق تو ہوگی غربا پروری تیری غربا پروری مقبول حق تو ہوگی تیری غربا پروری لیکن خلو سے حضرت عثمان چاہیے لیکن خلو سے حضرت عثمان چاہیے آخری شعر آپ حضرات کی دعائیں ہمارا سرمایہ ہے دین نبی کی جس سے حفاظت ہوا کر تاریخ کیا کہنے بہت اچھا دین نبی کی جس سے حفاظت ہوا کرے دین نبی کی جس سے حفاظت ہوا کرے حضرت علی کے جیسا نگہبان چاہیے حضرت علی کے جیسا نگہبان چاہیے مقطع کا شعر آپ کی دعا ہمارا سرمایہ ہے مل جائے گا تجھے بھی شرف نعت گوئی کا فیض بھائی خات وجہ چاہوں گا مل جائے گا تجھے بھی شرف نعت گوئی کا مل جائے گا تجھے بھی شرف نعت گوئی کا اس کے لیے تو جذبہ حسان چاہیے اس کے لیے تو جذبہ